बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और माहनामा मुजल्ला अल ख़ातम का मुंतज़िम अल्लाह सैयद मुबशिर रज़ा हाज़िर हूँ। और हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप है जी, आडियो कादियानी मुकालमा ग्रुप, और इसमें मरज़इयों के साथ, कादियानियों के साथ, अहमदियों के साथ हमारे मुनाजरे मुकालमे मुबाह से होते ही रहते हैं। आज यहाँ पर जनाब मशहूर कादियानी मिर्ज़ा मसरूर साहब, उनके साथ मुकालमा हुआ है मिर्ज़ा कादियानी साहब की पेशगोइयों के ऊपर। मिर्ज़ा साहब बड़ी पेशगोइयाँ किया करते थे, इत्तेफाक से उनमें से एक भी पूरी नहीं हुई, लेकिन उसी मौजू के ऊपर आज हमारा मुनाजरा था। और ये पीछे से लंबी तवील गुफ्तगू चलती आ रही है, लेकिन यहाँ सिर्फ एक पेशगोई मुल्क शाम के हवाले से मिर्ज़ा साहब ने की थी कि मुल्क शाम के अंदर तबाही आएगी, बर्बादी आएगी, जंग लगेगी। तो उस पेशगोई के ऊपर यहाँ गुफ्तगू हुई है और वो मैं आपको यहाँ सुनाना चाहता हूँ। क्या गुफ्तगू हुई है वो आप सुनेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि हकीकत क्या है। आइए जनाब, यहाँ से ये ऑडियो शुरू होती है। कादियानी मिर्ज़ा मसरूर साहब जी, अपना बशर शाह साहब वो जाल नहीं है। असल में वही बात है ना कि आपको जो आपके बड़े बुज़ुर्ग थे ना, उन्होंने बहुत सारी पेशगोइयाँ छुपा ली आपसे। ये पेशगोइयाँ जो चार आप लेके घूम रहे हैं ना, मोहम्मदी बेगम वाली और दूसरी तीसरी, इनका जवाब हम बहुत दफ़ा दे चुके हैं आपको, और ये सच्ची साबित कर चुके हैं आपको। आपने जाल नहीं है, जो सिंधी में कहते हैं ना जाल, बीवी को कहते हैं, वो जाल नहीं थी, वो जार थी, जार। तो माशाल्लाह जी, आपने जार वाली जो पेशगोई है वो सुनी ही नहीं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। आगे चलते हैं जनाब। आप जी जनाब, बड़ी दफ़ा जवाब दे चुके हैं, अभी तक तो एक ऑडियो आपकी नहीं आई। आथम की पेशगोई कैसे पूरी हुई, एक ऑडियो में आपने बयान करना है। मोहम्मदी बेगम वाली पेशगोई कैसे पूरी हुई, एक ऑडियो में आपने बयान करना है। बेवा वाला इल्हाम कैसे पूरा हुआ, एक ऑडियो में बयान कर दें। आए जल्दी करें। अब एक हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अहमद नज़ीर साहब ने बात की थी कि पेशगोई वो जो आँख से देखे बंदा। तो मैं मानता हूँ कि जो जंग दोहम लगी थी उसमें आप नहीं थे, तो ज़ार को आप नहीं देख सके, इसलिए आपको पता नहीं। एक पेशगोई हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की है शाम के हवाले से, मुल्क शाम के हवाले से। और पेशगोई ये है कि दुनिया में एक बहुत बड़ी तबाही आएगी और उसका मरकज़ जो है वो शाम होगा। ये ऐसी पेशगोई है कि आज जितनी दुनिया है उसके सामने अगर हम ये रखते हैं पेशगोई हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, तो वो उसको परखता है और देखता है और ईमान लाता है। अब आप मुझे बताएं कि ये जो हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पेशगोई की है मुल्क शाम के बारे में, कैसे देखें वहाँ पे जो है हालात ख़राब हुए हैं। हमने किए, हमारे पे इल्ज़ाम लगाते हैं। जी जनाब, हाल ही में ये 2016 जा रहा है और शाम के अंदर जंग छिड़ी हुई है। और ये मिर्ज़ा मसरूर साहब जो हैं, इनका ये कहना है कि ये वो ही पेशगोई है जो मिर्ज़ा कादियानी ने की थी। तज़किरातुल महदी के अंदर ये लिखी हुई है हिस्सा दोम में, और अभी हमने पोस्टर भी आपको दिखाया है। ये पोस्टर इन्होंने पेश किया है कि ये पेशगोई जनाब बड़ी शान से पूरी हुई है। इसको आप दोबारा सुने इस ऑडियो को, और इस पेशगोई को समझने में आपको आसानी रहेगी। लगी थी उसमें आप नहीं थे, तो ज़ार को आप नहीं देख सके, इसलिए आपको पता नहीं। एक पेशगोई हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की है शाम के हवाले से, मुल्क शाम के हवाले से। और पेशगोई ये है कि दुनिया में एक बहुत बड़ी तबाही आएगी और उसका मरकज़ जो है वो शाम होगा। जी ये वो पेशगोई है, तज़किरातुल महदी हिस्सा दोम सफ़ा 3। खुदा ताला ने मुझे ख़बर दी है कि एक आलमगीर तबाही आएगी और इस तमाम वाक़यात का मरकज़ मुल्क शाम होगा। इसी की जानब ये इशारा कर रहे हैं
اور کہتے ہیں کہ یہ مرزا صاحب کی پیش گوئی ہے۔ یہ ہے کہ دنیا میں ایک بہت بڑی تباہی آئے گی اور اس کا مرکز جو ہے وہ شام ہوگا۔ یہ ایسی پیش گوئی ہے کہ آج جتنی دنیا ہے اس کے سامنے اگر ہم یہ رکھتے ہیں پیش گوئی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی، تو وہ اس کو پرکھتا ہے اور دیکھتا ہے اور ایمان لاتا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش گوئی کی ہے ملک شام کے بارے میں، کیسے دیکھیں وہاں پہ جو ہے حالات خراب ہوئے ہیں؟ ہم نے کیے، ہمارے پہ الزام لگاتے ہیں، ہر الزام تو آپ ہمارے پہ لگا دیتے ہیں۔ آپ ایک کام کریں، تمام امت کو، مسلم امت کو اتنا پیسہ ہے عربوں کے پاس، وہ سنتے تو خیر آپ کی آئی نہیں، وہ ٹرائی کرنے میں حرج کوئی نہیں ہے، ویسے ٹرائی کریں، ان کے پاس جائیں، سعودین کو سمجھائیں، اپنا پھر ایران کو، شیعوں کو بھی سمجھا دیں کہ دیکھیں جی یہ شام کی وجہ سے مرزا صاحب سچے ثابت ہونے لگے ایک دفعہ پھر دنیا میں۔ جی مرزا صاحب اس شام کی پیش گوئی کے بارے میں سچے ثابت ہو گئے ہیں، یہ کہنا ہے مرزا مسرور صاحب کا۔ مرزا مسرور صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو شام نے ابھی حالیہ جنگ چھڑی ہوئی ہے، یہ اصل میں مرزا غلام قادیانی کی پیش گوئی کا پیش خیمہ ہے، اور اسی کا مصداق ہے کہ جو کہ مرزا صاحب نے پیش گوئی کی تھی۔ سعودین کو سمجھائیں، اپنا پھر ایران کو، شیعوں کو بھی سمجھا دیں کہ دیکھیں جی یہ شام کی وجہ سے مرزا صاحب سچے ثابت ہونے لگے ایک دفعہ پھر دنیا میں، تو خدا کے لیے اس کو روکا جائے کسی طریقے سے تاکہ مرزا صاحب سچے نہ ہو جائیں۔ میں آپ کو کہتا ہوں کہ خدا کی قسم یہ پیش گوئی پوری ہوگی اور سب کے سامنے ہوگی، اور ہونا شروع ہو گئی ہے۔ پچھلے 10 سالوں سے آثار نظر آنا شروع ہوئے اور دن بدن وہ آثار بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اب بتائیں جناب، یہ بھی آپ نے سنی ہے کہ یہ بھی نہیں سنی؟ یہ آپ نے آڈیو سن رہی ہے جناب، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ پیش گوئی پوری ہونی شروع ہو گئی ہے، 10 سال ہو گئے ہیں جنگ چھڑی ہے ملک شام میں، اور یہ بڑی شان سے پوری ہوگی۔ ابھی دیکھیں آگے کیا کیا ہوتا ہے۔ یہ تھا جناب مرکزی ان کا یہ پوائنٹ جو کہ ہم نے یہاں آپ کو سنوایا ہے، یہ آڈیو آپ نے سن لی، اسی کے اوپر ڈبیٹ ہوئی ہے۔ یہاں آگے مزید آپ سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو مزید وضاحت سمجھ آ جائے گی۔ یہ شام والی پیش گوئی تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی، یہ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی۔ یہ مرزا قادیانی صاحب کہاں سے جناب بیچ میں آ گئے؟ یہ تو مرزا قادیانی نے پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کی ہے نا۔ شام کے بارے میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی پیش گوئیاں کی ہوئی ہیں، شام کے بارے میں، یمن کے بارے میں، اور بھی اس قسم کی پیش گوئیاں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں۔ تو یہ تو پھر مرزا قادیانی صاحب کہاں سے آ گئے بیچ میں؟ اور میں پھر بار بار میرا سوال وہی رہے گا، آتم کی پیش گوئی کیسے پوری ہوئی؟ اس کا ایک آڈیو میں جواب دے۔ محمدی بیگم والی پیش گوئی کیسے پوری ہوئی؟ بیوہ کا الہام کیسے پورا ہو؟ جی اپنا مبشر شاہ صاحب، کیا سونے چلے گئے ہیں آپ؟ ایک اور پیش گوئی میں نے رکھی آپ کے سامنے، آپ نے کہا یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی ہے، تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ پیش گوئی کی ہے کہ جناب جو ہے وہ دنیا میں۔ جی سن لیا آپ نے۔ اب یہ آگے ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اور نبی مرزا قادیانی نے بھی پیش گوئی، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی پہلے ہے اور مرزے نے بھی کر دی۔ اب اس کو پیش گئی، عام سادہ سا یہ سوال ہے کہ کون اس کو کہے گا کہ یہ مرزا قادیانی کی پیش گوئی ہے؟ یہ تو یہی ہوگا۔ اس طرح تو پھر علماء کرام ہزاروں کی تعداد میں اس حدیث کو پیش کرتے ہیں شام والی کو، تو کیا یہ سب علماء کرام کی پیش گوئی ہو جائے گی کہ ایک بندہ ایک حدیث پیش کر رہا ہے کہ جو 1400 سال قبل نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ارشاد فرما چکے ہیں، اس کی پیش گوئی کر چکے ہیں، تو کیا وہ سب کی پیش گوئیاں ہو جائیں گی؟ تو یہ تو ایک بیوقوفانہ نہیں یہ جناب سوال ہے، اور جناب یہ بیوقوفانہ یہ انداز ہے کہ جو یہ کہے نہیں جی یہ مرزا قادیانی صاحب کی پیش گوئی ہے۔ یہ دوبارہ سنیں، یہ کہتے ہیں یہ بھی، یعنی مرزا قادیانی نے بھی اس کو پیش کیا ہے۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ پیش گوئی کی ہے۔ نے بھی، آپ نے سن لیا، نے بھی پیش کی ہے۔ دوبارہ سنیں ذرا۔ والسلام نے بھی یہ پیش گوئی کی ہے کہ جناب جو ہے وہ دنیا میں ایک بہت بڑی تباہی آنے والی ہے جس کا مرکز شام ہوگا۔ آپ نے یہ پیش گوئی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی سنی ہے یا نہیں سنی ہے؟ بتا دیں، پھر آگے چلتے ہیں۔ جیسے آپ نے پہلی کا بتا دیا کہ زار والی آپ نے نہیں سنی۔
چلیں شکر ہے آپ یہ تو مان گئے نا کہ مرزا قادیانی نے بھی یہ پیش گوئی کی ہے. اب دیکھیں نا بھی، واہ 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 واہ، یہ بھی کم از کم پھر آپ یہ بھی مان گئے کہ مرزا غلام قادیانی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کیا کرتا تھا، مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کیا کرتا تھا. یہ شکر ہے مان گیا، الحمدللہ آپ مان گئے. اب یہ بھی مان جائے کہ یہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی تھی، یہ مرزا قادیانی کی تو نہ ہوئی. مرزا نے تو دہرائی ہے ایک چیز، مرزے کی کہاں سے یہ پیش گوئی ہوگی؟ یہ تو آپ اپنے بقول ہی جھوٹے ہو گئے. اب آپ اپنے بقول ہی یہ کہہ دیں کہ مرزا غلام قادیانی نے جھوٹ بولا تھا، فراڈ کیا تھا، لوگوں کو چکما دیا تھا، پیش گوئی کے نام پہ چکما دیا تھا. یہ تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی کی تھی، مرزا غلام قادیانی نے بھی اس کو دہرا دیا، لہٰذا مرزا نے یہ چکما دیا، اس کو اپنی طرف منسوب کیا. یہ تو پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی پوری ہوئی ہے، نہ کہ مرزا قادیانی کی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی تھی، وہ پوری ہوئی ہے؟ آپ نے مرزے کا نام کیوں لیا؟ اس کا بھی جواب دیں مجھے. جی میں نے آپ کی ایک آڈیو سنی ہے، دوسری ابھی آئی ہے، وہ بھی سن لیتا ہوں. میں نے تو آپ کے سوال میں بات کیا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ پیش گوئی کی ہے. میں نے اس کے جواب میں آپ کو کہا ہے کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی پیش گوئی اس حوالے سے کی ہو، شام کے حوالے سے، دوسرے حوالے سے تو مجھے پتہ ہے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پیش گوئی کا علم ہے یا نہیں ہے؟ اور بھاجی پیر پاؤ لتاں تے وشا شاہ صاحب اتنے بڑے عالم ہیں آپ، کیا ہو گیا آپ کو؟ بتا دیں پتہ ہے یا نہیں پتہ تو آگے بات کر لیتے ہیں، ٹائم کیوں ضائع کرتے ہیں پھر؟ جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پیش گوئی کا، جو انہوں نے مرکز شام کے بارے سے کہا کہ دنیا میں ایک بہت بڑی تباہی آئے گی جس کا مرکز شام ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے یا نہیں پتہ تھا؟ جی مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر میں آپ کو دکھا دوں تو پھر آپ مرزا غلام قادیانی کے اوپر لعنت کر دیں گے؟ مجھے بتائیں کہ آپ کو اگر میں دکھا دوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے بارے میں پیش گوئی کی تھی تو آپ کیا مان جائیں گے؟ ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاں مرزا غلام قادیانی نے بھی پیش گوئی کی ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کرتے ہوئے مرزا قادیانی نے بھی یہ کر دیا کہ یہ میری پیش گوئی ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر میں آپ کو دکھا دوں تو کیا مرزے پہ لعنت کر دیں گے؟ اس کا مجھے جواب. میں نے لیپ ٹاپ اپنا بند کیا ہوا تھا، مجھے لیپ ٹاپ کھولنا پڑ گیا ہے، اب میں اپنی کرسی پہ آ کے بیٹھ گیا ہوں. ٹھیک ہے جی، اب یہ میں آپ کو شام والی پیش گوئی دکھانے لگا ہوں. مجھے بتائیں کہ اگر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیش گوئی دکھا دوں تو کیا آپ مرزے پہ لعنت کر دیں گے؟ جلدی کریں مجھے بتائیں. دیکھا نا بشر شاہ صاحب، آ گیا نا غصہ آپ کو. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مولوی کو غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے، تو بی پیشنس، تحمل، تھوڑا لمبے لمبے سانس لیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. آپ پانی وانی پئیں. ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی تعلیم ہے کہ غصے سے بات نہیں کرنی، اور غصہ آ جائے تو بیٹھ جائیں اور پانی پی لیں. تو میں بھی آپ کو یہی مشورہ دوں گا. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو علم ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو پیش گوئی کی ہے کہ ایک دنیا میں بہت بڑی تباہی آنے والی ہے اور اس کا مرکز جو ہے وہ شام ہوگا؟ تو آپ بتا دیں کہ آپ کو اس پیش گوئی کا پتہ ہے یا نہیں پتہ. جی آپ نے پھر دوسری آڈیو میں کہا ہے کہ آپ اگر مجھے شام والی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی دکھا دیں تو کیا میں مرزا صاحب پہ لعنت بھیج دوں؟ تو میں نے تو ایسا کہا ہی نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی یہ پیش گوئی. اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی پیش گوئی میرے سامنے، کیونکہ مجھے علم میں نہیں ہے، میں نے آپ کو کہا میرے علم میں نہیں ہے، میں نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کی نہیں ہے. فرق ہوتا ہے، یہی بات ہوتی ہے. تو میں نے آپ کو کب کہا ہے جناب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کی؟ میں تو آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے علم میں ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ پیش گوئی کی ہے؟ یہ پیش گوئی آپ کے علم میں ہے؟ جی غصہ بڑا آتا ہے، ہمیں بڑا غصہ آتا ہے. الحمدللہ یہ ایمان کی نشانی ہے، علامت ہے
نبی کی ناموس پہ غصہ آنا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی بہتان باندھے، ان کے اوپر جھوٹ باندھے تو غصہ آنا چاہیے، یہ تو ایمان کی علامت ہے، ایمان کی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ویسے تو غصہ مجھے نہیں آیا یہ تو آپ چھوڑ رہے ہیں۔ اچھا، اب چونکہ آپ کو تو یہ غصہ لگنا ہی ہے نا، اب تو مرزا قادیانی کو ہم نے پکڑ لی ہے، ہاں جی، کان سے پکڑ لی ہے جناب۔ مجھے بتائیں، اگر یہ میں پیشگوئی شام والی دکھا دوں تو آپ مرزا قادیانی کو جھوٹا کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ مجھے اب ایک چیز پہ آپ رہیں، اب کلا بازیاں نہ لگائیں، کلا بازیاں آپ لگا رہے ہیں، یہ اصل میں آپ کا ایک یہ پینترا ہے جناب، پینترا یہ آپ کا وتیرا ہے بڑا پرانا، کلا بازیاں نہ لگائیں، ایک موضوع پر رہیں، عنوان پہ رہ کے بات کریں۔ یہ شام والی پیش گوئی تو ابھی آپ نے تذکرۃ المہدی کی پیش کی ہے یار، کیا ہو گیا، خود ہی پیش کر کے آپ بھول بھی جاتے ہیں، اوپر حوالہ موجود ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کہتے ہیں میرے علم میں نہیں ہے، چلے میں آپ کے علم میں اضافہ کر دیتا ہوں نا، اگر میں پیش کر دوں تو پھر آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ کم از کم کوئی تو رد عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس رد عمل کا مجھے آپ بتا دیں، آپ چھوڑے لانت لونت کیا کرنی ہے آپ نے، کم از کم کوئی تو رد عمل ہوگا کہ نہیں آپ کا، کہ آئندہ سے یہ آپ کا کیا موقف ہوگا مجھے بتائیں۔ جی جی، وشا شاہ صاحب، میں کوئی پینتریاں کلا بازی نہیں کھا رہا، میں نے تو کہا ہی نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیش گوئی نہیں کی ہے۔ اگر میں یہ بات کہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی کوئی پیش گوئی نہیں ہے، پھر تو آپ مجھے دکھائیں۔ جب میں کہہ ہی نہیں رہا ہوں تو پھر نے آپ نے مجھے کیا دکھانا ہے؟ میں تو مان رہا ہوں کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیش گوئی کی ہوگی تو کی ہوگی، میں نے آپ کو کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے۔ یہی بات میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، کیا آپ کے علم میں ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ پیش گوئی کی ہے؟ جی، پھر دیکھیں آپ کی آواز اونچی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں، پھر سن لیں میری بات، غور سے سن لیں۔ آپ نے مجھے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے حوالے سے ایسی پیش گوئی کی ہے، میں نے آپ کو کہا میرے علم میں نہیں ہے، اگر کی ہوگی تو ٹھیک کی ہوگی، میں کب انکار کروں اسے۔ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ جیسے میرے علم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی نہیں ہے شام کے حوالے سے، کیا آپ کے علم میں ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے شام کے حوالے سے پیش گوئی کی ہے؟ اتنی سی بات میں پوچھ رہا ہوں، آپ ایسے ہی غصہ کھا رہے ہیں۔ یار سلمان بھائی، وہ جو ایک پوسٹر انہوں نے مسرور صاحب نے اوپر پیش کیا تھا نا تذکرۃ المہدی کا، جس میں مرزا صاحب نے کہا کہ شام کے اندر فتنے وغیرہ ہوں گے، اس طرح کی پیش گوئی جو کی تھی، وہ ذرا یہاں دوبارہ سینڈ کریں، ٹھیک ہے؟ وہ میں نے ڈیلیٹ کر دی ہے تو میرے پاس موبائل میں نہیں ہے، ابھی دوبارہ یہ ذرا سینڈ کریں، آپ کے پاس وہ موجود ہوگا۔ اچھا، ابھی تو یار آپ مسرور صاحب اوپر پیش خود کر کے آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ نہیں، تو کیا ہو گیا آپ کو یار؟ کیا بکلا گئے آپ؟ بکلاہٹ کا شکار ہو گئے؟ کیا ہو گیا آپ کو مسرور صاحب؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ آنکھیں کھولیں۔ اور میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دکھا دوں آپ کو شام کے بارے میں، پھر آپ کیا کہیں گے؟ آپ دیکھیں، دو پیش گوئیاں ہوئی ہیں نا، ایک مرزا قادیانی کی اور ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور دونوں ہی ایک پیش گوئی کے اندر شریک ہیں۔ اب آپ کا موقف کیا ہوگا؟ بس وہ بتائیں مجھے۔ نہیں، میں یہ آپ غلط سمجھ رہے ہیں بشر شاہ صاحب، جو میں نے پیش گوئی کی ہے حضرت مسیح موعود کی جو دکھائی ہے آپ کو، میں پوچھ رہا ہوں اس سے پہلے آپ کو پتہ تھا؟ چلے میں یہ کہہ دیتا ہوں، آپ وہ کہہ رہے ہیں نا، وہ پٹھانوں والی بات، وہ بچوں والی بات کرتا ہے نا، کہ ایک شخص آتا ہے، اسلام کرتا ہے، اپنا نام بتاتا ہے، تو کہتا ہے ہاں میں جانتا ہوں، آپ نے ابھی مجھے بتایا ہے، تو آپ نے بھی وہی کام کیا ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ شام والی پیش گوئی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے، آپ کو اس کا علم تھا پہلے؟ یہ لیں جی، اگر آپ کو اس پیش گوئی کا علم تھا پہلے تو پھر بھی بات کر لیتے ہیں، اگر نہیں تھا پہلے تو پھر بھی بات کر لیتے ہیں۔ آپ بتا دیں کہ اس پیش گوئی کا شام کے حوالے سے جو حضرت مسیح موعود نے کی ہے، اس کا آپ کو علم تھا پہلے؟ جی، یہ وہ پوسٹر ہے جو کہ مسرور صاحب نے پیش کیا ہے، اور اس میں واضح طور پہ تذکرۃ المہدی حصہ دوم صفحہ 3 لکھا ہوا ہے کہ خدا تعالیٰ نے مجھے خبر دی ہے کہ ایک عالمگیر تباہی آئے گی اور اس تمام واقعات کا مرکز ملک شام ہوگا۔ آگے دیکھیے گا کہ یہ مکر ہی جائیں گے،
जनाब ये आगे अभी देखते रहें, मुनाजरा सुने, आपको बड़ा लुत्फ आएगा और ये भी पता चलेगा कादियानी जहनीत कैसी है और किस तरीके से ये लोग कलाबाजियाँ लगाते हैं और अपने मौक़िफ़ से खुद ही बदल जाते हैं। ये आगे जाके आपको खुद पता चल जाएगा। यार मसरूर साहब आप ना मगज़ चाट रहे हैं मेरा, यकीन माने। मैं कह भी रहा हूँ मुझे नज़ला लगा है, मैं फिर भी आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ कि चलें कोई किसी एक मौजू के ऊपर गुफ्तगू हो जाए और कोई एक तस्वीर हमारे दरमियान हो जाए, कोई समझने समझाने का मौका मिल जाए। बच्चों की तरह लगे हुए हैं, पता नहीं आप अब वो फंस गए हैं, वो जनाब जैसे वो गधा फंस जाता है ना जी गारे के अंदर, तो वैसे फंस गए हैं आप भी। हाँ जी, खोता फस गया जी, कड्डो जी इनू खूह दे विच। ओ की करदे हो पे जी, की करदे हो पे जनाब? मुझे दो टोक फैसला करके बताएं आप। यार कमाल हो गई है। मैं कह रहा हूँ एक तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई, एक तरफ मिर्ज़ा कादियानी की पेशगोई। पेशगोइयाँ दोनों एक जैसी हैं कि शाम के अंदर फितने फसाद होंगे। अब मुझे बताएं कि आप क्या कहेंगे, इसके बारे में आपका मौक़िफ़ क्या होगा? सीधी सी बात है, छोड़े आप। अब ये जो फितने फसाद हो रहे हैं, आया ये पेशगोई मिर्ज़ा कादियानी की पूरी हुई है या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हुई है? जी जी, अपना बशर शाह साहब, आप कहते हैं छोड़ें। सीधा सादा मासूमाना सवाल आपसे पूछ रहा हूँ कि इस पेशगोई का आपको पहले इल्म था कि नहीं था, फिर मैं आपको बताता हूँ कि किसकी पेशगोई पूरी हो रही है। इतनी सी बात पूछ रहा हूँ मैं आपसे। जी दोस्तों, ये मैंने दो हदीसें सिर्फ यहाँ पेश की हैं जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी और इसके नीचे उर्दू में तर्जमा भी लिखा हुआ है। और ये वो पेशगोई थी जो शाम के फितना और फसादात के बारे में मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले कर चुके थे। अब ये हदीसें देख के देखिएगा मुरब्बी साहब के रंग उड़ गए हैं कि ये क्या हो गया है, और इसके बाद इनका जो ना जनाब मौजूए सुखन ही बदल जाएगा। आगे सुनिए। मसरूर साहब जनाब मन, मुझे सिर्फ इतना बता दें कि यही पेशगोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं और यही पेशगोई मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कर रहा है। अब इससे कबल एक बंदा पहले पेशगोई कर चुका है, तो ये पेशगोई किसकी होगी बताइए ना आप। मिसाल है, अभी एक बात कहते हैं कि जनाब कल गुजरांवाला में बम फटेगा, और सुबह उठ के मैं कह देता हूँ कि गुजरांवाला में बम फटेगा। अब ये पेशगोई किसकी काउंट होगी मुझे बताएं। और वाकई वो बम फूट भी जाता है, मान लेते हैं। अब जनाब वो पेशगोई किसकी अकाउंट होगी? वो आपकी पेशगोई पूरी हुई है कि मेरी पेशगोई पूरी हुई है? मैंने ये इंतहाई झटके तरीके से आपको समझाया है। अल्लाह करे ये बात आपकी समझ आ जाए, खोपड़ी शरीफ में आ जाए। वैसे मरज़ई इतनी जल्दी समझते नहीं है कोई चीज़, तो बड़ी सादे ज़बान में मैंने समझाया है। अल्लाह करे ये बात आपकी समझ में आ जाए। मुझे बताएं, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी हो रही है या मिर्ज़े की पूरी हो रही है? जी जी, आपने मेरे सवाल का फिर जवाब नहीं दिया। मैंने तो आपसे कहा ही नहीं कि आंसू ससर ने ये पेशगोई नहीं की है। मैंने कब कहा आपसे? मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आपने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की ये पेशगोई पहले सुनी थी या नहीं सुनी थी? इतना सा सवाल है, पहले इस सवाल का जवाब दे देना, फिर आगे बात करते हैं। जनाब हमने ये असल स्कैन भी लगा दिया है, तज़किरतुल महदी का ये आपके सामने खुला हुआ है, और ये इसका हिस्सा दोम है, और ये हिस्सा अव्वल और दोम इकट्ठा छापा है। उसका सफ़ा नंबर 274 है। ये मरज़इयों की अपनी वेबसाइट alislam.org के ऊपर ये रखा हुआ है। ये किताब रखी हुई है, आप उसको देख सकते हैं। इसके अंदर अब आप देखें कि मिर्ज़ा कादियानी ने ये कहा है कि इस तमाम वाक़यात का मरकज़ मुल्क शाम होगा। आगे अगली इबारत जो है ना, वो ये मिर्ज़ा मसरूर साहब काट गए हैं। अब इन्होंने दजल देने की कोशिश की थी और ये लोगों को इसी तरीके से बेवकूफ़ बनाते हैं। असल किताब के अंदर ये लिखा हुआ है कि साहबज़ादा साहब इस वक्त मेरा लड़का मऊद होगा। मतलब ये कि ये मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद जो है ना, उसके बारे में मिर्ज़ा कादियानी ने कहा था कि उसके दौर के अंदर मुल्क शाम में फसाद होंगे। खुदा ने इसके साथ इन हालात को मुकद्दर कर रखा है। यह आपने देख ली है। ये तो बशीरुद्दीन महमूद के बारे में मिर्ज़ा कादियानी ने कहा था, और ये ऊपर थोड़ी सी 3-4 लाइनें ऊपर चले जाएं तो ये मिर्ज़ा कादियानी क्या कहता है, ये देखें। खुदा ने मुझे खबर दी है कि हमारे सिलसिला में भी
सख्त तफरका पड़ेगा और फितना अंदाज और हवा देंगे, बंदे जुदा हो जाएंगे, फिर खुदा ताला इस तफरका को मिटावेगा। अब देखें तफरका को, पहले तो जमात अहमदिया जो है वो बिखर जाएगी, उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, मुख्तलिफ फ़िरके बन जाएंगे। ये मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं कि मेरे खुदा ने मुझे खबर दी है, ठीक है जी, फ़िरके बन गए, वो तो अभी भी बने हुए हैं, ठीक है। और फिर आपस में वो फ़िरके मिट जाएंगे, तफरका मिट जाएगा, सारे एक हो जाएंगे, मिटावेगा। बाकी जो कटने के लायक और रास्ती से ताल्लुक़ नहीं रखते वो फितना परदाज है, वो कट जाएंगे और दुनिया में एक हशर बपा होगा, वो अव्वलुल हशर होगा और तमाम बादशाह आपस में एक दूसरे पर चढ़ाई करेंगे और ऐसा कुछ तो खून होगा कि ज़मीन खून से भर जाएगी और हर एक बादशाह की रआया भी आपस में खौफनाक लड़ाई करेगी, एक आलमगीर तबाही आवेगी और इस तमाम वाक़यात का मरकज़ मुल्क शाम होगा। साहबज़ादा साहब इस वक्त मेरा लड़का मऊद होगा, खुदा ने इसके साथ इन हालात को मुकद्दर कर रखा है। सुन लिया आपने जनाब, ये था वो चकमा जो मरज़ई आज तक दे रहे हैं जी। शाम के अंदर जो लड़ाई छिड़ी हुई है, ये मिर्ज़ा कादियानी की पेशगोई पूरी हुई है। इसमें अब कई किस्म के दजल और फ़रेब है। अव्वल तो ये कि मिर्ज़ा कादियानी के खुदा ने उसको खबर दी थी, मिर्ज़ा का खुदा आपको पता है यल्लाश है, काला और कालू मिर्ज़ा का खुदा है। मिर्ज़ा कहता है कि मेरे खुदाओं के नाम काला है, कालू है, यल्लाश है। तो ये काले ने खबर दी थी कि जनाब जमात अहमदिया टूट जाएगी, इसके फ़िरके बन जाएंगे और उसके बाद फिर जनाब सारे एक हो जाएंगे। पहला सवाल ये है कि क्या ये मरज़इयों के सारे फ़िरके एक हो गए हैं? ये लोहरी फ़िरका, अब्दुल गफ़ार जुम्बा का फ़िरका, नासिर सुल्तानी का फ़िरका, ये ताहिर नसीम का फ़िरका, असद शाह का फ़िरका, ये सारे फ़िरके जो एक हो गए हैं, बताएं। ये फ़िरके एक नहीं हुए, मज़ीद फ़िरके मरज़इयों के बनते ही चले जा रहे हैं। दूसरी बात, क्या अभी मिर्ज़ा कादियानी का बेटा मऊद है? क्या अभी मिर्ज़ा कादियानी का बेटा मऊद है? मिर्ज़ा का बेटा कब का मर गया? बशीरुद्दीन महमूद जो खलीफा था, हाँ जी, और उसके दौर के अंदर ना ही कोई शाम के अंदर तो वो मक्खी ने भी पर नहीं हिलाया था। तो ये मिर्ज़े की ये सारी की सारी पेशगोई जो है ना झूठी साबित हुई है। और मरज़इयों का आजकल का चकमा ये है कि ये जी मुल्क शाम के अंदर जो आजकल हुआ है ना, ये मिर्ज़े की पेशगोई पूरी हुई। ये था जनाब असल हवाला जो हमने आपको दिखाया है। अब ये असल हवाला आपने देख लिया है और जनाब ये हमारे सलमान भाई की भी ऑडियो ज़रा सुन लें और इसके बाद मेरी ऑडियो है। आलियो जी खुल गया है कोर कट्टा जी, जबरदस्त शाह साहब जबरदस्त। मैं कहता हूँ मुंह खोलने की देर होती है कादियानियों की। मिर्जे ने कोई गुंजाइश छोड़ी ही नहीं है। आप मऊद पुत्र पैदा करो मसरूर साहब, हुण पुत्र जमो। लो जनाब, हमने चोर भी पकड़ लिया है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने हदीस के हूबहू अल्फाज दोहरा के शाम के वाक़यात वो जो अहादीस में ज़िक्र थे उनको दोहराने के बाद मिर्ज़ा कादियानी क्या कहते हैं? एक आलमगीर तबाही आवेगी और इस तमाम वाक़यात का मरकज़ मुल्क शाम होगा। साहबज़ादा साहब यानी राकम को फरमाया कि इस वक्त मेरा लड़का मऊद होगा। तो मसरूर साहब क्या कहते हैं? लो जी, अभी जो शाम के अंदर तबाही आई है ना, तो लिहाजा जो है ना ये मिर्ज़ा कादियानी की पेशगोई पूरी हो गई है। हाँ जी, तो अभी मिर्ज़ा कादियानी का लड़का है मऊद। बताएं, खुदा ने इसके साथ इन हालात को मुकद्दर कर रखा है। इन वाक़यात के बाद हमारा सिलसिला को तरक्की होगी और सलातीन हमारे सिलसिला में दाखिल होंगे। तुम इस मऊद को पहचान लेना, ये एक बहुत बड़ा निशान पिसरे मऊद की शनाख्त होगा। मुझे बताए कि अभी मसरूर जो है ना पिसरे मऊद है। बताएं ज़रा, ये पिसरे मऊद है और ये पेशेन कोई जो है ना, ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का जो पिसरे मऊद था उस वक़्त तो पूरी हुई ही नहीं है, तो अब जाके ये पूरी होनी थी। बताएं, इसका जवाब दें मुझे। ओहो बशर शाह साहब फिर गुस्से में आ गए आप। मैंने बताया आराम से हौसले से बैठें, पानी शानी पिएं। मेरे सवाल का आपने जवाब नहीं दिया अभी तक।
मेरे ख्याल पता नहीं कोई 7वीं 8वीं दफ़ा। जी ये वही पानी छानी की बात, क्योंकि मरज़इयों के मुरब्बियों के मुंह पे ये चीज़ चढ़ी होती है कि अगले मुखालफ को चुप करवाने के लिए कोई बोतल शोतल पिलाएंगे, खाएं पिलाएंगे, कोई ऑफ़र भी कर देते हैं कि खाओ पियो जी, याशी मारो, हमें जो है ना इस मौजू को छोड़ दें। तो ये बार बार उनके मुंह पे चढ़ा जी, खाओ पियो जी, कोई पानी शानी पिए जी, कोई बोतल शोतल पिए। तो अब ये मौजू को पलटते हैं, ये है मरज़इयों का तरीक़ा वारदात। ओहो मुबशर शाह साहब फिर गुस्से में आ गए आप। मैंने बताया आराम से हौसले से बैठें, पानी शानी पिए। मेरे सवाल का आपने जवाब नहीं दिया अभी तक। मेरे ख्याल पता नहीं कोई 7वीं 8वीं दफ़ा पूछने लगा हूँ आपसे। मैं तो आपसे ये पूछ रहा हूँ कि इस पेशगोई का मेरे बताने से पहले आपके इल्म में था कि नहीं था, इतनी सी बात पूछ रहा हूँ मैं आपसे। कैसी बातें कर रहे हैं, वही मिर्ज़ा गुलाम कादियानी वाली बातें करनी शुरू कर दी है ना मसरूर साहब। वो भी खलत मलत ही बात को कर देता, बात कहीं और की होती थी, ले कहीं और जाता था। हाँ जी, बात मशरक़ की हो रही थी, मगरब की तरफ ले जाता था कलाबाजी करके। वो कोई कलाबाजियाँ लगानी छोड़ेंगे तो कुछ बनेगा ना। पहले तो आप ये कसम खाएं कि आप कलाबाजियाँ नहीं लगाएंगे, अगली बात मैं बाद में करूँगा। मैं ये हवाला जो है ना, ये कोई कहाँ से ये मुझे इल्हाम हुआ है बताएं मुझे। तो ये किताबें हमने समेटी हुई हैं आपकी, आपने तो पढ़ी नहीं है। आपने तो ये कोरल ड्रा तो ये जनाब फोटोशॉप के अंदर पोस्टें तैयार करते हैं, आपकी किताबें हमने संभाल के रखी हैं। ये हवाला जो लगाया तो ये कहाँ से आ गया है बताएं? ये आपकी जेब से निकाला है मैंने, वहाँ से मैंने निकाला होगा, चोरी किया होगा। कमाल करते हैं, आपको पता था कि नहीं पता था। और अल्लाह के बंदे, आपने तो अपनी किताबें पढ़ी नहीं, हमने आपकी किताबों को चाटा हुआ है, समझ आई कि नहीं? हमने आपकी किताबों को जनाब चाटा हुआ है। क्या करते हैं आप, एक एक हरफ पढ़ा हुआ है और बात कर रहे हैं आप मसरूर साहब। मुझे 2 पॉइंट जवाब दे इसका, क्या ये पेश कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है या मिर्ज़े की है? अगर तो ये मिर्ज़े की है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई कहाँ पे चली गई? दूसरी बात ये है कि ये पेशगोई आपने कहाँ पे जाके मिला दी? वो शाम की जंग तो अभी छिड़ी है और आप कह रहे हैं जनाब ये जनाब मिर्ज़ा जी की पेशगोई पूरी हो गई है। तो जनाब अभी पिसरे मऊद कहाँ चला गया है? और पिसरे मऊद को भी तो कहीं से तलाश करें ना। कमाल करते हैं, अभी आपकी चोरी हमने पकड़ लिया और आप जनाब खलते मबहस कर रहे हैं। लो जी नवा कट्टा खुल गया जी, इनू भी बनो कोई हूं किधरे। हाँ जी साइड से लाओ, वो 2-3 लाइनें ऊपर चले जाएं, वो भी पढ़ें जाके। मरज़इयों के अंदर तफरका पड़ जाएगा। हाँ जी तफरका पड़ जाएगा और जनाबे मन वो तफरका पढ़ने के बाद सारे फिर मुत्तफिक हो जाएंगे, सुलह हो जाएगी। तो अभी तो ये आपके 10 फिरके तो अभी बन गए हैं मरज़इयों के अंदर, क्या उनकी सुलह हो गई है? बताइएगा, इसका भी जवाब दीजिएगा। सख्त ये हमारे सिलसिला में भी सख्त तफरका पड़ेगा और फितना अंदाज और हवा देवेंगे, बंदे जुदा हो जाएंगे, फिर खुदा तआला इस तफरका को मिटावेगा। बाकी जो कटने के लायक और रास्ती के ताल्लुक नहीं रखते और फितना परदाज हैं वो कट जाएंगे और दुनिया में एक उशर बर्पा होगा, हशर बर्पा होगा, वो अव्वलुल हशर होगा और तमाम बादशाह आपस में। अच्छा ये आगे चलती जा रही है। मुझे बताएं कि ये मरज़ई सारे एक हो गए हैं? वो लोरी ग्रुप तो आपको काफर कहता है, वो अब्दुल गफार जंबा आपको काफर कह रहा है, वो जनाबे मन वो नासर सुल्तानी तो जनाब करोड़ लानते भेज रहा है अभी तक, और शाम की जंग तो अभी जारी है। पिसरे मऊद कहाँ पे चला गया, उसको भी तो ढूंढे। बताएं ये पेशगोई कैसे पूरी हुई? आप तो घंटे का जनाब वो छोड़ डाला हुआ था आपने कि जनाब पेशगोई पूरी हो गई है, शाम वाली पेशगोई पूरी हो गई। जी मुबशर साहब, अभी थोड़ी देर पहले, चलें छोड़ें उस बात को, मेरी बात का आप जवाब नहीं दे रहे। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आपने ये पेशगोई मेरे पेश करने, ये तो स्कैन लगाया तो आप वो गए ना, वहाँ से आपने निकाल लिया है ना। मैं तो स्कैन लगाने से पहले भी पूछ रहा था आपसे कि आपने मेरे बताने से पहले इस पेशगोई का इल्म। ये ड्रामेबाजी करते हैं जी मसरूर साहब, आप ड्रामेबाजी कर रहे हैं। मैंने जो लगाया उसका बाद आपने जो लगाया था, आपने जो लगाया है वो तो सफ़ा है, सफ़ा नंबर 2, सफ़ा नंबर 3 है। सफ़ा नंबर तो जो हमने जनाबे मन ये पेश किया है ये तो सफ़ा नंबर 274 है। आपने अब जो है ना हमारी पोस्ट के बाद ये तलाश किया है।
ہاں جی وہ پہلے تو یہ ڈرامہ کیا آپ نے اور یہ جناب جھوٹ بولا ہے کہ یہ پوسٹ جو بنائی ہے آپ نے کورل ڈرا کے اندر یہ فوٹو شاپ کے اندر اس میں صفحہ غلط دیا ہوا ہے اور جبکہ ہم نے جو صفحہ آپ کو دکھایا ہے وہ صفحہ ہی کچھ اور ہے ہاں جی وہ تو صفحہ نمبر 274 ہے اور اب یہ چکمہ آپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں آپ نے تلاش کی ہے کمال کرتے ہیں آپ جھوٹ کی بھی کوئی حد ہوتی ہے آپ نے نکال لیا ہے نا میں تو اسکین لگانے سے پہلے بھی پوچھ رہا تھا آپ سے کہ آپ نے میرے بتانے سے پہلے اس پیج کو سکین تو آپ نے تو سکین لگائے نہیں ہے میں سکین لگانے سے پہلے پوچھ رہا تھا جھوٹ بول رہے ہیں آپ نے تو کورل ڈرا کی ایک پوسٹ بنا کے لگائی ہے یہ سکین تو نہیں ہوتا اس کو سکین تو نہیں کہتے سکین تو ہوتا ہے اوریجنل کتاب کا اصل صفحہ جیسا کہ ہم نے پیش کی ہے میرے پیش کرنے یہ تو اسکین لگایا تو آپ وہ گئے نا وہاں سے آپ نے نکال لیا ہے نا میں تو اسکین لگانے سے پہلے بھی پوچھ رہا تھا آپ سے کہ آپ نے میرے بتانے سے پہلے اس پیش گوئی کا علم تھا یا نہیں تھا اتنا سا سوال پوچھ رہا ہوں پتہ نہیں کون سی بحث میں پڑ گئے او مبشر شاہ صاحب پہلے میرے سوال کا جواب دے دیں پھر ہی تو میں کہہ رہا ہوں آگے میں کرتا ہوں نا بات آپ سے میں تو آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ میری پیش گوئی یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس میرے بتانے سے پہلے آپ کے علم میں تھی یا نہیں تھی ہاں یا نہ میں جواب دے دیں کر لیتے ہیں بات ایسی کون سی بات اور چودھری صاحب کی کڈنا جے دے چوں مسرور صاحب کی کڈنا جے دے چوں آپ تو جناب ابھی آنکھیں ملتے ہوئے آگے ہیں نا گروپ کے اندر آپ کے مربیوں کو ہم نے جناب اس کے اوپر وہ کافی گھسیٹیاں دی ہیں آج سے سال قبل اسی موضوع کے اوپر میرا مناظرہ ہوا ہے وہ جائیں اس طرح وہ یوٹیوب رحیل صاحب کہتے ہیں نا یوٹیوب پہ جائیں ذرا یوٹیوب پہ میرے چینل میں جا کے دیکھیں جناب اسی موضوع کے اوپر پہلے مناظرے ہو چکے ہیں آپ تو ابھی آنکھیں ملتے آگے یہ پہلے پتا تھا کہ نہیں پتا تھا آپ کو اور یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کی کتابیں آپ نے تو ابھی یہ جناب فوٹو شاپ کی پوسٹیں سنبھال کے رکھی ہیں نا ہم نے آپ کی کتابوں کا کھنگالا ہوا ہے کیسی باتیں کرتے ہیں آپ مجھے جواب دے جو سوال پوچھ رہا ہوں اوہو مولوی ہوئے اور غصہ نہ کرے یہ تو ہو نہیں سکتا وجن گھنٹہ لگا دیا آپ نے گھنٹے بعد آپ مجھے بتا رہے ہیں کہ جی اسی موضوع پہ آپ کا مناظرہ ہوا ہے میں نے نہیں دیکھا سر وہ آپ کا مناظرہ یوٹیوب پہ ہے تو مجھے بھیج دیجیے ابھی بھیج دیں ذرا آپ نے تو محفوظ کر کے رکھی ہوئی ہیں نا کافی چیزیں تو وہ مناظرہ بھیج دیں ابھی جو آپ نے کیا تھا اسی ٹاپک کے اوپر یہ اس پیش گوئی جو آپ نے اسکین لگائی ہے تو سر جی گھنٹے سے پوچھ رہا ہوں میں آپ سے ہاں یا نہ میں جواب دے دیں آپ پتہ نہیں کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں بشر شاہ صاحب آپ سے میں پوچھ رہا ہوں کہ اس پیش گوئی کا میرے بتانے سے پہلے آپ کے علم میں تھا ہاں یا نہ میں جواب دے دیں جناب ساری چیزیں آپ کھائی گئے ہیں ڈکار بھی تو لے لیں مسرور صاحب ڈکار تو لے لیں وہ سارے سوال جو آپ کھا گئے ہیں وہ پتہ ہی نہیں ہے کون سے سوال ہوئے تھے کون سے جواب کہاں چلے گئے ہیں مرزا جی کی پیشگوئی پہ پھنس گئے نا آپ جیسے کھوتا پھنس جاتا ہے وہ کڈے اس کو جناب کڈے تھوڑا سا باہر نکالے اس کو کمال کرتے ہیں پیشگوئی تو آپ نے پیش کی تھی یہ شام کے اندر والی اب اس کے اوپر آپ کا مواقبہ ہم نے کیا تو اب آپ جناب اچھا جی یہ پہلے پتا تھا کہ نہیں یہ بتائیں مجھے اور میں ادھر کیا آپ کو ہیر رانجھا سنا رہا ہوں جو آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ہیر لڑکی ہے کہ لڑکا ہے کیا سنا رہا ہوں آپ کو یہی تو کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ ہمیں سب کچھ پتہ ہے کہ گھنٹے کا ہی آپ کو بتا رہا ہوں آپ کے پلے ہی نہیں پڑ رہی کوئی چیز یہ تو جب ساری دنیا کے سامنے یہ چیزیں جائیں گی تو وہ دنیا آپ کو پھر جناب جوتیاں لگائے گی تو پھر دیکھیے گا ہاں جی ویسے ہماری جوتیاں تو آپ کو پلے بھی نہیں پڑتی ہاں جی ان کا اثر بھی نہیں ہوتا اور یار کیا کون سی گھاس چرتے ہو بھائی صاحب مسرور صاحب اور میاں کون سی گھاس چرتے ہیں آپ کس نسل کی گھاس کھاتے ہیں آپ مجھے بتا دیں وہ پیش کر دیں آپ کی خدمت میں اور بھائی موضوع پہ ہے مدعے پہ ہے مجھے جواب دے جو سوال قائم کر رہے ہیں ہم اس کا جواب دے نہیں رہے آپ یہ پیش گوئی جی حضرت صاحب کی ہے مرزا صاحب حضرت مسیح موعود صاحب کی پیش گوئی ہے میں کہہ رہا ہوں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کی تھی پیش گوئی اب یہ مرزے کی یہ پوری ہوئی ہے کہ یہ اللہ کے نبی کی پوری ہوئی ہے دوسری بات مرزے نے تو کچھ اور کہا تھا آپ کچھ اور بولیاں بول رہے ہیں مرزا تو کہہ رہا تو یہ پسرے موعود کے دور کے اندر یہ ہوگی ہاں جی وہ تو پسرے موعود کے دور میں تو شام کے اندر ادھر ککھ بھی نہیں ہلا ہاں جی ادھر ایک پتا بھی نہیں ہلا ہاں جی تو وہ تو مرزا تو جھوٹا ہو گیا ہے پسرے موعود کے دور کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا شام کے اندر جی شاہ صاحب جزاک اللہ آپ نے یہ بھیجی ہے یوٹیوب والی تو میں نے کھول کے دیکھی ہے
اس میں تو وہ لا الہ الا اللہ انگریز رسول اللہ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور تھوڑی تھوڑی میں نے جلدی میں فارورڈ کر کے دیکھی ہے، تو یہ ٹاپک مجھے نظر نہیں آیا۔ تو چلیں آپ کی ریکارڈنگ بھی آ گئی، ذرا وہ میں سن لوں۔ تو میرا پھر سوال وہی ہے کہ میرے بتانے سے پہلے کیا آپ کو اس پیشگوئی کا علم تھا؟ جی شاہ صاحب، میں نے آپ کو کوئی ڈسکشن نہیں کیا ابھی اس پیشگوئی کے حوالے سے، تو آپ بار بار ڈسکشن کری جا رہے ہیں لیکن میرے سوال کا جواب نہیں دیتے۔ آپ کہتے ہیں ہمیں سب پتہ ہے، ہمیں سب پتہ ہے۔ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں سب پتہ ہے ہمیں، میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ جو میں نے پیشگوئی آپ کے سامنے رکھی ہے، میرے پیشگوئی بتانے سے پہلے اس پیشگوئی کا آپ کو علم تھا یا نہیں تھا؟ اتنا سا جواب، سوری اتنا سا سوال ہے، تو کائنڈلی جی آپ کی 3 آڈیوز آ گئی ہیں اور وہی جناب آپ کا کھوتا وہیں پھنسا ہوا ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں سب کچھ پتا تھا، ہمیں سب کچھ پتا تھا۔ یہ تو کتابیں ابھی آپ دیکھنے لگے ہیں، ابھی ہم آپ کی آنکھیں ملنے سے پہلے ہی نا یہ ساری چیزیں پڑھی ہوئی ہیں، سب کچھ پتہ ہے ہمیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے لوگوں نے کون سی مرزے کی کتابیں پڑھی ہیں؟ بہرحال آپ کا کھوتا یہیں پھنسے رہنا مجھے پتہ ہے۔ 2 3 4 5 10 گھنٹے بعد بھی آپ نے یہی مجھے کہنا، اچھا جی آپ کو یہ پتا تھا کہ نہیں پتا تھا؟ تو بہرحال آپ میرا دماغ چاٹیں گے مسرور صاحب، یہ مجھے آپ کا پتہ ہے۔ تو ہمارے پاس تو پھر اتنا ٹائم نہیں ہے، 3:19 ہو گئے ہیں پاکستان میں رات کے، ٹھیک ہے جناب۔ تو ابھی چلیں، بہرحال جتنی ریکارڈنگ ہوئی ہے اس کو ہم ویڈیو بناتے ہیں اور دنیا کے سامنے پھر پیش کرتے ہیں۔ فیصلہ دنیا کرے گی کہ یہ مرزا قادیانی کی جو پیش گوئی تھی شام کے بارے میں، اس کی حقیقت کیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ میری آخری اور لاسٹ آڈیو ہے، اس کے بعد میں اب ویڈیو ریکارڈ کروں گا، اور یہ شام والی پیش گوئی کے اوپر یہ آج کا مکالمہ مکمل ہوا۔ نہیں شاہ صاحب ایسے تو نہ کریں، اب آپ بھاگ رہے ہیں، یا اقرار کریں یا انکار کریں، یا آپ کہیں کہ ہاں مجھے اس پیشگوئی کا پتہ تھا، یا کہیں کہ مجھے نہیں پتہ تھا۔ آپ کہتے ہیں مجھے سب پتہ ہے، سب پتہ ہے، سب پتہ ہے۔ میں سب کا تو پوچھ ہی نہیں رہا ہوں آپ سے، میں تو اس پیشگوئی کا پوچھ رہا ہوں آپ سے۔ آپ کہہ رہے ہیں کھوتا، آپ جواب دے دیں مجھے، کھوتا نکل آئے گا باہر، جو آپ نے پھنسایا کھوتا، وہ کھوتا باہر نکل آئے گا۔ آپ ہاں یا نہ میں جواب تو دے دیں، آپ جواب ہی نہیں دے رہے۔ آپ کہہ رہے ہیں مجھے سب پتہ ہے، مجھے سب پتہ ہے۔ کائنڈلی جواب دے دیں نا، اس پیش گوئی کا میری پیش کرنے سے پہلے آپ کو پتہ تھا یا نہیں پتہ تھا؟ جی مبشر شاہ صاحب کہتے ہیں شام کے فسادات کی پیش گوئی پہ آج کا مکالمہ اچھا رہا اور آپ کا موقف سامنے آ گیا۔ شاہ صاحب میں نے تو کوئی موقف ہی نہیں دیا، میں نے تو کوئی موقف ہی نہیں دیا شاہ صاحب، میں نے تو کوئی موقف ہی نہیں دیا۔ ان کی پہلی آڈیو دوستو، یہ اس مناظرے کی پہلی ویڈیو آڈیو جو ہے نا وہ رپیٹ کر کے سنیے گا، جس میں انہوں نے کہا بڑی عظیم سے، بڑی عظمت سے یہ پیش گوئی جو ہے نا مرزا صاحب کی پوری ہوئی ہے اور ہو رہی ہے اور مزید ہوگی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں میں نے تو کوئی موقف دیا ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ان کے دجل اور فریب۔ تو ابھی بھی آپ سے یہی پوچھ رہا ہوں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو شام کے بارے میں پیش گوئی کی ہے، آپ کے علم میں تھی میرے بتانے سے پہلے یا نہیں تھی؟ یہ موقف میرے سامنے آیا کہ آپ بتا ہی نہیں رہے ہیں کہ آپ کے سامنے یہ پیش گوئی کا آپ کو پتہ تھا یا نہیں پتہ تھا۔ تو بہت شکریہ جی، آپ بھی ویڈیو بنائے تو ہم بھی دیکھ لیتے ہیں، اگر ہم سے بنی تو ہم بھی بنا لیتے ہیں۔ پھر یہ آڈیو میں نے دوبارہ رپیٹ کی ہے، ادھر ان کی وہ جو پہلی آڈیو تھی وہ یہاں دوبارہ رپیٹ کی ہے۔ اب ایک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی، اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ احمد نذیر صاحب نے بات کی تھی کہ پیش گوئی وہ جو آنکھ سے دیکھے بندہ۔ تو میں مانتا ہوں کہ جو جنگ دوئم لگی تھی اس میں آپ نہیں تھے، تو زار کو آپ نہیں دیکھ سکے، اس لیے آپ کو پتہ نہیں۔ ایک پیش گوئی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے شام کے حوالے سے، ملک شام کے حوالے سے، اور پیش گوئی یہ ہے کہ دنیا میں ایک بہت بڑی تباہی آئے گی اور اس کا مرکز جو ہے وہ شام ہوگا۔ یہ ایسی پیش گوئی ہے کہ آج جتنی دنیا ہے اس کے سامنے اگر ہم یہ رکھتے ہیں پیش گوئی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی، تو وہ اس کو پرکھتا ہے اور دیکھتا اور ایمان لاتا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش گوئی کی ہے ملک شام کے بارے میں،
कैसे देखें वहाँ पे जो है हालात ख़राब हुए हैं। हमने जी ये जो मिर्ज़ा साहब ने पेशगोई की है कैसे वहाँ पे हालात ख़राब हुए हैं। हाँ जी ये तो यार इस ऑडियो को सुन के कौन बेवकूफ़ है जो ये नहीं कहेगा कि मसरूर साहब जो हैं, ये मिर्ज़ा मसरूर साहब जो हैं ये दजल और फरेब देने की कोशिश कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। हाँ जी कमाल करते हैं मसरूर साहब। इस ऑडियो को सुनिएगा और थोड़ा सा पानी, चुल्लू पर पानी भी करीब रख लीजिएगा, आपको ज़रूरत पेश आएगी। नहीं किया, हमारे पे इल्ज़ाम लगाते हैं, हर इल्ज़ाम तो आप हमारे पे लगा देते हैं। आप एक काम करें, तमाम उम्मत को, मुस्लिम उम्मत। अच्छा जी ये ऑडियो और ये हमारी ऑडियो। जी जनाब जनाब आपका तो खोता उधर ही फंसा रहा ना, मैं क्या करूं। बहरहाल अभी आपने ये झूठ बोला उसको मैं ज़रा यहाँ पेश कर रहा हूँ। आप कह रहे हैं तो मेरा मौक़िफ़ तो मैंने अभी कोई दिया ही नहीं है। अभी तो ये शाम की मिर्ज़ा कादियानी की पेशगोई पेश करके आप कह रहे हैं ये एक अजीम पेशगोई है। हाँ जी ये ऑडियो भी मैंने सेंड कर दी है, रिकॉर्ड पर रहेगी ये दोबारा उसी ऑडियो को मैंने दोबारा पेश किया है और इसके बाद मसरूर साहब गायब हो गए हैं, फिर दोबारा एक दफ़ा दोबारा मैंने पेश किया है। इसके बाद ये मसरूर साहब जनाब ग्रुप लेफ़्ट कर गए। ये दोस्तों आप सलमान भाई के ऑडियो के नीचे देख रहे हैं, लेफ़्ट कादियानी मसरूर, ये मसरूर साहब ग्रुप यहाँ पे लेफ़्ट करके भाग गए हैं। ये है दोस्तों, ये है तरीक़ा वारदात जो कि हमने आपको पेश किया है। ये है तरीक़ा वारदात। तरीक़ा वारदात ये होता है कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशगोइयाँ की हुई हैं, मिर्ज़ा कादियानी ने उनको अपनी ज़बान से दोहरा दिया और मरज़इयों ने उसके ऊपर टाइटल लगा दिया कि लो जी ये मिर्ज़ा साहब ने पेशगोई की है, यानी नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ही बीच में गायब कर गए। या तो इसको ये कहा जाएगा कि ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने चोरी की है, नंबर एक। दूसरा ये कहना पड़ेगा कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने जानबूझकर ये नबी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम काटने के लिए और उनकी इज्जत और नमूस को कम करने के लिए, अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह, या उनके दर्जे को कम करने के लिए, ये अपने नंबर बढ़ाने के लिए इसने ये तरीक़ा वारदात इख्तियार किया। या फिर ये कहना पड़ेगा कि ये वही सूरत है कि जो मिर्ज़ा कादियानी ने कहा था कि जो पिछला मोहम्मद था वो इज़्ज़त शान में कम था, वो उसकी मोजज़ात भी कम थे, उसकी इल्म भी कम था, उसकी तकरीम भी कम थी। ये जो अब कादियान के अंदर मोहम्मद आया है, जो दूसरा जन्म लिया है, ये इज़्ज़त तकरीम में भी कम ज़्यादा है, इल्म में भी ज़्यादा है, मोजज़ात में भी ज़्यादा है। ठीक है, तो ये वही मिर्ज़ा कादियानी का उसी तरफ इशारा है। इनमें से कुछ ना कुछ तो आपको कहना ही पड़ेगा। तरीक़ा वारदात आपने देख लिया जी, किस तरीके से ये मिर्ज़ा कादियानी की पेशगोइयों को पूरा करने की कोशिश करते हैं और ये शोर डालते हैं, लो जी मिर्ज़ा जी की फ़लाँ पेशगोई भी पूरी हुई। हालांकि दोस्तों यहाँ जनाब इस मुकालमे के शुरू में कोई घंटा डेढ़ की बहस वो तो आपको सुनाई नहीं है। वो अब्दुल्ला आथम की पेशगोई के ऊपर गुफ्तगू हो रही थी और मोहम्मदी बेगम के ऊपर गुफ्तगू हो रही थी, उसके ऊपर तो ये जनाब बिल्कुल लाजवाब थे। और ये कहना इनका ये है कि जनाब वो तो पेशगोइयाँ सारी की सारी पूरी हो गई हैं। हालांकि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की पेश करदा एक भी पेशगोई पूरी नहीं हुई, मिर्ज़ा की पेश करदा एक भी पेशगोई पूरी नहीं हुई। हमारा ये चैलेंज है, ये चैलेंज बरकरार है। अगर ये खलीफा मिर्ज़ा मसरूर साहब से भी बड़ा कोई अगर कोई खलीफा है, कोई मिर्ज़ा या मरज़ई या कादियानी है, तो आए भाई सामने आ जाएं, हम मुनाजरा करने को तैयार हैं। कोशिश किया करें कि स्काइप के ऊपर मुनाजरा किया करें, उसमें जनाब फ़ायदा होता है, आसानी होती है, उसमें टिप नहीं होती, उसमें कापी पेस्ट भी नहीं होता, उसमें 1 to 1 दो बंदे गुफ्तगू करते हैं। तो आइए भाई स्काइप के ऊपर मुकालमत करते हैं। ये मेरा पैगाम उन मरज़इयों के लिए भी है जो ये बड़ा जनाब ऐलान करते हैं, लो जी 1974 के अंदर असम्बली में जो कार्रवाई हुई थी उसको अगर वो सामने आ जाए ना तो सारा पाकिस्तानी मरज़ई हो जाए, अगर वो सामने आ जाए ना तो सारा पाकिस्तानी मरज़ई हो जाए। तो जनाब उसमें मुनाजरा हुआ था असम्बली के अंदर मिर्ज़ा नासर और मिर्ज़ा ताहिर के साथ, और कई दिन तक ये मुनाजरा जारी रहा था। बाद में असम्बली ने मरज़इयों को काफ़र डिक्लेयर कर दिया था कि ये काफ़र हैं, ये लोग, इनके अकीदे सही नहीं है। अगर तुम लोगों को कोई शक है तो आए ना, आज मुनाजरे करें, आज मुनाजरे करें। कहाँ हैं आपके मुरब्बी लोग? आए ना, कहाँ छुप गए हैं? अगर तुम कहते हो कि हम फाते हैं, हमारे पास बड़े दलाइल हैं और असम्बली के अंदर भी बड़े दलाइल पेश किए गए थे, वो कहाँ हैं वो दलाइल?
आए ना, अभी हम कोई ढूंढते हैं मुनाजरा करने के लिए मरज़ई, तो वो कोई सामने नहीं आता, मिलता ही नहीं है, कहाँ छुप गए हैं। तुम लोगों का दावा ये होता है कि भाई करोड़ों अरबों की तादाद में मरज़ई हो रहे हैं लोग। हर साल तुम लोग वो सालाना जलसे के अंदर ऐलान करते हो भाई कि जनाब इतने करोड़ तो इतने अरब तो इतने खरब जो है ना लोग हमने नए मरज़ई किए हैं, जमात अहमदिया में दाखिल हुए, तो वो कहाँ छुप जाते हैं? कोई हमें भी तो दिखा दें भाई। जब मुकालमा करने की बात आती है या कोई मरज़ई ढूंढने की बात आती है तो हमें कोई मिलता ही नहीं है। कहाँ, किस दुनिया के कोने में छुपे हुए आप लोग, कहाँ रहते हो? क्या तुम लोगों में कोई साहब इल्म नहीं है? किसी ने कोई मिर्जे की किताबों को नहीं पढ़ा? कहाँ है? क्या तुम लोगों के पास दलाइल नहीं है? या तो ये मानो ना कि हमारे पास दलाइल नहीं है, हम किसी मौलवी का मुकाबला नहीं कर सकते। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये जनाब इस हवाले से भी मैं अर्ज़ करूँगा कि 7 सितंबर आने वाला है और मेरे शेख तरीक़त, मेरे जनाब मेरे उस्ताद मोहतरम, मैं इनको पीर कहूँ, शेख कहूँ, क्या कहूँ, शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, शाह अहमद नूरानी सद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह, मैं वो होते करीब तो मैं उनके पाँव चूमता, अल्लाह की कसम उनके पाँव चूमता। मुझे नसीब नहीं हुआ, उनकी हयात मुबारक में उनसे मुलाकात नहीं हो सकी, इस चीज़ की मुझे बड़ी तशनगी है। उनकी अजमत को सुनाम, अल्लाह की कसम कि उन्होंने उनकी कोशिशों से ये मरज़ई जो है ना 1974 के अंदर नाकाम हुए और उन्होंने पाकिस्तान के अंदर मरज़इयों को काफिर करार दिया और कोशिश की। और ये शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह की अजमत को सलाम है कि जिन्होंने इंतहाई मेहनत करके मरज़इयों को बेनकाब किया और जनाब मरज़इयों के बारे में जनाब अवाम को बताया कि इनके अकायद कितने मुज़र हैं। ये लोगों का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, ये लोगों को दजल और फ़रेब देने की कोशिश करते हैं। शाह अहमद नूरानी आपकी अजमत को सलाम, शाह अहमद नूरानी आपकी अजमत को सलाम, शाह अहमद नूरानी आपकी अजमत को सलाम। अल्लाह आपकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए, जन्नतुल फरदौस में अल्लाह मकाम अता फरमाए। हमें भी आपकी सीरत और किरदार पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह हमें भी शाह अहमद नूरानी जैसी ज़िंदगी अता फरमा दे। या अल्लाह हमें भी शाह अहमद नूरानी जैसा इल्म फ़ाहम अता फरमा दे। उन जैसा ख़त्म नबूवत का हमें मुजाहिद अज़ीम बना दे, हमें उन जैसा मुजाहिद अज़ीम बना दे। हमारी दुआ है अल्लाह हमें भी शाह अहमद नूरानी जैसा मुजाहिद अज़ीम बना दे। ये हम जितना भी काम कर रहे हैं हम इसका इसाले सवाब करते हैं। हज़रत शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करे, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करे। अल्लाह हमें भी उन जैसा बना दे। अल्लाह हमें भी ख़त्म नबूवत के काम करते हुए मौत अता करे। हमारी ये दुआ है, हमें नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी जो है ना मौत अता करे अल्लाह, हम दुआ करते हैं। देखें हम उम्मती हैं, हम अपने आका जैसी मौत मांग रहे हैं। अगर मरज़ई सच्चे हैं तो वो भी मेरी दुआ के साथ दुआ करें कि उनको अल्लाह जो है ना मिर्ज़े कादियानी जैसी मौत अता करे। हर मरज़ई ये दुआ करे कि मिर्ज़े कादियानी जैसी मौत हर मरज़ई को अल्लाह अता करे। आप मेरे साथ आमीन कहें, मरज़इयों को भी आमीन कहनी चाहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों, ये एक मुकालमा था, मुनाजरा था जो आपकी खिदमत में पेश किया। कादियानी मुनाजरा ग्रुप को आप खुद भी ज्वाइन करें और अपने दोस्तों को भी इस ग्रुप के अंदर ऐड करें। और आखिरी पैगाम यह है कि हम माहनामा मुजल्ला निकालते हैं अकीदा ख़त्म नबूवत के ऊपर, जिसका नाम है अल ख़ातम, मुजल्ला अल ख़ातम, मुजल्ला अल ख़ातम। मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा जो भी मेरी इस ऑडियो को सुने, दुनिया के किसी कोने में भी आप रहते हैं, हमसे राब्ता लाजमी करिएगा। अगर तो आप तक वो मुजल्ला पहुंच रहा है तो ठीक है, अगर नहीं पहुंचता तो मेरी आपको इस्तदा है, आपको मैं ये दावत देता हूं कि जनाब इस मुजल्ले को आप लाजमी पढ़ा करें। हर महीने आप इस मुजल्ले को लगवाएं, अपने घरों में लगाएं, अपने बच्चों को पढ़ाएं, अपने दोस्त अहबाब को पढ़ाएं, ताकि अकीदा ख़त्म नबूवत के बारे में उनको आगाही हासिल हो सके। इसी दर्द के साथ, इसी दावत के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।